दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इस्लाम में बिल्ली पालना कैसा है। बिल्ली को पालने के बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए दोस्तों आज का हमारा यह वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है जो बिल्लियों को पालने का शौक़ रखते हैं। ऐसे लोग आज के इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक यह वीडियो पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बिल्लियों को पालने का रिवाज सदियों से चलता आ रहा है। इस मासूम जानवर से लोग मोहब्बत करते हैं, इसको प्यार से पालते हैं। अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर जुल्म करने और इनका कत्ल करने से मना फरमाया है। दोस्तों एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबू हुरैरा यानी कि बिल्लियों वाला है। अबू हुरैरा का नाम भी इसलिए रखा गया क्योंकि वो बिल्लियों पर रहम किया करते थे और उनको वो शौक से पाला करते थे। यहाँ तक कि वो इस कुनियत के साथ ही मशहूर हो गए और लोग उनका असल नाम ही भूल गए। हालांकि उनका असल नाम अब्दुल रहमान था। एक दिन अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि एक बिल्ली सर्दी की शिद्दत की वजह से एक दीवार के चिमटी हुई है। उन्होंने उसे सर्दी से बचाने के लिए अपनी गोद में उठा लिया और अपनी आस्तीन में छुपा लिया। उसके बाद हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया तो यह सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अबू हुरैरा, क्या आपको मालूम है कि एक औरत को इसलिए जहन्नुम से बचा लिया गया क्योंकि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। इसी तरह से दोस्तों सही बुखारी और सही मुस्लिम शरीफ की हदीस में हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक औरत को बिल्ली की बिना पर इज़ाब दिया गया। इस औरत ने बिल्ली को बांध दिया, यहाँ तक कि वो बिल्ली मर गई क्योंकि उसने उस बिल्ली को ना तो कुछ खाने के लिए दिया और ना ही कुछ पीने के लिए और ना ही उसने उस बिल्ली को इस ज़मीन पर छोड़ा ताकि वो ज़मीन के कीड़े मकोड़े खाकर अपना पेट भर सकी। इसलिए उस औरत को बिल्ली की वजह से आग में दाखिल किया गया। दोस्तों इस्लामी रिवायत में बिल्लियों की साफ सफाई की भी तारीफ की गई है। कुत्तों के मुकाबले बिल्लियों को पाक समझा जाता है और इसी वजह से बिल्लियों को घर में दाखिल करने की इजाज़त दी गई है। यहाँ तक कि मस्जिद हरम में और मस्जिद नबवी में भी बिल्लियों को देखा जा सकता है। बिल्ली के झूठे को हलाल और उनके झूठे पानी को पाक करार दिया गया है और उस पानी से वजू करने को मुबाह माना गया है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस में है कि एक औरत ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कुछ हरीसा भेजा तो उस वक्त हज़रत आयशा नमाज पढ़ रही थी। उन्होंने नमाज में ही इशारा किया कि वो उसको रख दे। उसने वो पास में ही रख दिया। इतने में वहाँ पर एक बिल्ली आई और आकर उसने उसमें मुँह डाल दिया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब नमाज पूरी की तो उसके बाद हज़रत आयशा ने उस जगह से हरीसा खाया जहाँ से बिल्ली ने खाया था। उसके बाद आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बिल्ली पलीद और नजास नहीं है, यानी कि गंदी और नापाक नहीं है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्ली के बचे हुए पानी से वजू करते हुए देखा है। दोस्तों एक बड़ी तादाद यकीन रखती है कि मुसलमानों के दरमियान बिल्लियां नमाजियों को तलाश करती रहती है, यानी कि घर में बिल्ली पाली जा सकती है। बिल्ली को पालने में कोई हरज नहीं है क्योंकि बिल्ली कोई गंदा जानवर नहीं है। बिल्ली को पालने में कोई नुकसान भी नहीं है, बल्कि बिल्लियों को घर में रखने से फायदे होते हैं क्योंकि घर में पैदा होने वाले कीड़े मकोड़े, सांप और बिच्छुओं से बिल्ली छुटकारा देती है। तो इन सब बातों से दोस्तों ये साबित होती है कि इस्लाम में बिल्ली पालना जायज़ है और बिल्लियों को घर में रखने में कोई हरज नहीं है। लेकिन शर्त यह है कि इंसान इनको अच्छी तरह से खाने पीने को दे, यानी कि इनको कोई तकलीफ ना दे। मगर दोस्तों इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप जिस बिल्ली को अपने घर में रख रहे हैं कहीं वो बिल्ली नुकसानदेह तो नहीं है, मसलन कि वो कहीं बीमार तो नहीं है। अगर ये आपको अंदेशा हो जाए कि उसकी बीमारी की वजह से किसी और को बीमारी लगने का खतरा हो जाए तो ऐसे में बिल्ली को घर में नहीं रखना चाहिए क्योंकि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ना तो अपना नुकसान करो और ना ही किसी को नुकसान पहुँचाओ और ना ही किसी को नुकसान पहुँचाने का जरिया बनो। इसलिए नुकसान पहुँचाने वाली बिल्ली को घर में नहीं रखना चाहिए। इसके अलावा आप इस बात का भी ध्यान रखें कि बिल्लियों की खरीद फरोख्त करना जायज़ नहीं है, यानी कि आप इसको किसी को बेच नहीं सकते हो। अगर आप किसी को तोहफे में देना चाहो तो आप इसको तोहफे में दे सकते हो। इसकी दलील अबू जुबैर की एक हदीस में मिलती है।
حضرت ابو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کتے اور بلی کی قیمت کے متعلق پوچھا تو وہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ دوستو، امرتسر کے ایک حاجی ہیں جن کا نام حاجی اسماعیل ہے۔ ان کا یہ بیان ہے کہ ایک بار میں عمرہ کے لیے سعودی عرب گیا۔ میں نے مکہ میں عمرہ کیا اور اس کے بعد میں مدینہ شریف میں حاضری دینے کے لیے چلا گیا۔ مدینہ میں میرا ایک ہوٹل میں ٹھہرنا ہوا۔ اتفاق سے میں جب بھی اس ہوٹل میں کھانا کھانے کے لیے بیٹھتا تو مدینہ کی ایک بلی میرے پاس دسترخوان کے قریب آ کر بیٹھ جاتی، تو میں بھی اس کو مدینہ شریف کی بلی سمجھ کر روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس کے آگے ڈال دیتا اور میں اس سے محبت کرنے لگتا۔ اس کے بعد میں جب بھی کھانا کھانے بیٹھتا تو وہ بلی ہر روز میرے قریب آ کر بیٹھ جاتی اور میں ہر روز اس کو کھانا کھلاتا۔ میں پہلے اس مدینہ کی بلی کو کھانا کھلاتا اور پھر میں خود کھانا کھاتا۔ کافی دن ایسے ہی گزرے، وہ ہر روز میرے پاس آنے لگی اور میں اسے ہر روز کھانا کھلانے لگا۔ حاجی اسماعیل فرماتے ہیں کہ ایک دن میرے دل میں یہ خیال آیا کہ مدینہ کی یہ بلی میرے ساتھ پوری طرح سے گھل مل گئی ہے، اب یہ بلی مجھ سے ڈرتی بھی نہیں ہے، کیوں نہ اس بلی کو مدینہ شہر کی نشانی سمجھ کر، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانی سمجھ کر اسے اپنے ملک انڈیا میں لے جاؤں۔ یہ بلی حضور پاک کے شہر کی نشانی ہے، اب یہ بلی مجھ سے خوش بھی رہنے لگی ہے اور یہ بلی مجھ سے پوری طرح سے گھل مل بھی گئی ہے۔ دوستو، حاجی اسماعیل فرماتے ہیں کہ ادھر میں نے میرے دل میں یہ بات سوچی اور ادھر وہ بلی کھانا چھوڑ کر چلی گئی۔ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ بلی کھانا چھوڑ کر کیوں چلی گئی، یعنی کہ میں نے اس بات پر زیادہ کچھ غور نہیں کیا۔ اس روز میں نے کھانا کھایا کہ اتنے میں مسجد نبوی سے اذان کی آواز گونجنے لگی۔ میں کھانا کھا کر نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا۔ اس کے بعد میں نماز پڑھ کر روضہ رسول کے جالیوں کے سامنے آیا اور سلام پڑھنے لگا کہ اتنے میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہی بلی سنہری جالیوں سے چمٹی ہوئی ہے۔ حاجی اسماعیل کہتے ہیں کہ میں پھر سے اس بلی کے راز کو سمجھ نہیں پایا۔ اس کے بعد میں روز دیکھنے لگا، میں جب بھی نماز پڑھ کر جالیوں کے سامنے آتا تو وہ بلی ہر روز وہی جالیوں سے چمٹی ہوئی ملتی۔ میں یہ دیکھ کر سمجھ گیا کہ بلی کا ٹھکانہ شاید یہیں پر ہے۔ اس کو جب بھی بھوک لگتی ہے تو یہ بلی ہوٹلوں میں چلی جاتی ہے اور پھر یہ اپنا پیٹ بھر کر واپس یہیں پر آ جاتی ہے۔ دوستو، اسماعیل کہتے ہیں کہ اب میری مدینہ شہر میں آخری رات تھی اور میں نے یہ پکا ارادہ کر لیا تھا کہ میں اس بلی کو مدینہ کی نشانی سمجھ کر اپنے ساتھ اپنے وطن بھارت میں لے جاؤں گا۔ یہ سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی اور ادھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں دیدار ہوا۔ میری قسمت کا ستارہ چمک اٹھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے اسماعیل ہندی، تم اپنے وطن تو جا سکتے ہو لیکن تم اپنے ساتھ اس مدینہ کی بلی کو مت لے جانا۔ تو میں نے خواب میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ بات کسی کو بھی نہیں بتائی کہ میں اپنے ساتھ اس مدینہ کی بلی کو لے جانے والا ہوں، تو پھر یہ بات آپ کو کیسے معلوم ہوئی؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں فرمایا، پتہ ہے 3 دنوں سے وہ بلی میرے روزے کے قریب جالیوں سے چمٹی ہوئی مجھ سے فریاد کر رہی ہے اور زاروں قطار رو رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ اے مدینے والے، مجھے مدینے میں بھوکا رہنا پسند ہے لیکن مدینہ کی جدائی مجھے گوارا نہیں ہے، میں مدینہ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی ہوں۔ دوستو، حاجی اسماعیل فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ باتیں سن کر مجھے اس بلی کا وہ سارا راز سمجھ میں آ گیا تھا کہ وہ بلی سنہری جالیوں کے کیوں چمٹی رہتی تھی۔ اس کے بعد میں نے اس بلی کو لانے کا ارادہ ڈال دیا۔